अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको हालिया ड्रामास में से हाई टीआरपी ड्रामास के बारे में मालूम होगा। यानी कि वो ड्रामास जिनकी रेटिंग बहुत ज़्यादा है, लोग इन्हें बड़ी तादाद में देख रहे हैं और पसंद कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर इनके बारे में डिस्कशन हो रही है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली अपडेट्स का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। ड्रामा सीरियल ज़ख्म ने इब्तिदा में ही टीआरपी चार्ट में नुमायां जगह बना ली थी और 4.2 की रेटिंग ली। हसद, लालच और तकब्बर जैसी मौशरती बदनुमाई का अहाता करती रिदा बिलाल की तहरीर करदा इस कहानी में एक खूबसूरत खुदसर बिजनेस टाइकॉन एक मासूम लड़की के ख्वाबों के गिर्द बेबसी का जाल बिछाता नजर आता है। खूबसूरत तक्सबंदी और बासलाहियत अदाकारों की हकीकत से करीब तर अदाकारी ने नाजरीन को पहले ही अपने सहर में गिरफ्तार कर लिया। कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ेगी, अपनों के दिए हुए सतम और अपना बनाने वाले बेहिस इंसान के दिए हुए घाव एक हसास दिल रखने वाली लड़की को ज़िंदगी में तंग कर देंगे। ड्रामे के मरकज़ी किरदारों में आगा अली, सहर खान, असफर रहमान, रुबीना अशरफ, वसीम अब्बास, सना, फ़ाखिर, सलमा और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल पहचान ऑन एयर होते ही रेटिंग गुरु कहलाने लगा है। आज की रेटिंग 4.3 रिकॉर्ड की गई। ड्रामे की हीरोइन हिबा बुखारी है। ड्रामे का आगाज़ शर्मीन उर्फ कुकी के साथ होता है जब वो अपने पुराने वक्तों को याद करती है, जब वो एक लापरवाह लड़की थी और ज़िंदगी से भरपूर थी। मौजूदा वक्त में वो एक शादीशुदा खातून हैं और 2 बड़े बच्चों फहद और हमना की माँ हैं जो अपने शौहर अदनान के साथ बैरून मुल्क पुरतइश ज़िंदगी गुजार रही हैं। अपनी पुरअमन ज़िंदगी के बावजूद शर्मीन हमेशा खोई रहती है और मायूस दिखाई देती है। अदनान के वालिद अपनी बहू से काफ़ी मुतमईन हैं और इनकी तारीफ़ करने का मौका नहीं गंवाते, लेकिन इनकी वालिदा नफीसा कोकी से ज़्यादा अदनान की हिमायत करती हैं। ड्रामा बहुत शानदार और मुख्तलिफ है। ड्रामा सीरियल इनाम मोहब्बत जल्द ही रेटिंग किंग बन जाएगा। इस वक्त ये ड्रामा 4.5 की रेटिंग हासिल कर चुका है। ड्रामे में दिखाया जा रहा है कि सबीन समीगुल सहगल एक अमीर और पुरअसर कारोबारी खातून हैं जिनका असर गालिब और कंट्रोल करने वाला है। सबीन अपने बेटे माहिर और बेटी के साथ एक आरामदा ज़िंदगी गुजार रही है। ताहम सबीन को अपने बच्चों की ख्वाहिशात का इल्म नहीं है। अपने कारोबार को मज़ीद मजबूत करने के लिए वो चाहती है कि उसके दोनों बच्चों की शादी उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हो। दूसरी तरफ इनाया गरीब घराने से है। इनाया के वालिद पिछले 15 सालों से सबीन के घर में ड्राइवर के तौर पर काम कर रहे हैं। इनाया के ख़ानदानी पस मंज़र से बेखबर माहिर को इससे प्यार हो जाता है। माहिर और इनाया को अलग करने की कोशिशों में सबीन इनाया और इसके ख़ानदान को परेशान करती रहती है। इनाया की ज़िंदगी को तबाह करने की कोशिश में सबीन मुतादिद गलतफहमियाँ पैदा करने में कामयाब हो जाती है। ड्रामा सीरियल दिले वेरा जो कि ARY डिजिटल का ड्रामा है, इसकी रेटिंग 3.9 है। ड्रामा सीरियल दिले वेरा में हसन खान यानी कि हैदर, नवाल सईद, शहरोज़ सब्ज़वारी, तलाल के वालिद जाहिदा और तलाल की वालिदा शामिल हैं। ड्रामे की कहानी में हैदर और मुनहमिल यूनिवर्सिटी के साथी हैं और एक दूसरे से प्यार करते हैं। हैदर के नौकरी के लिए बैरून मुल्क जाने के बाद उनकी बहन ने जोड़े के दरमियान फासला पैदा कर दिया। राशिद फारूकी यानी कि लालची खावर तलाल के वालिद और उनकी अहलिया अपने बेटे तलाल की महमिल के साथ शादी की ख्वाहिश रखते हैं और उसकी शादी भी हो जाती है। लेकिन तब ड्रामा एक टर्निंग पॉइंट लेता है। जानने वालों के लिए ड्रामा देखना ज़रूरी है। ड्रामा सीरियल प्यार दीवानगी है की रेटिंग 5.1 रिकॉर्ड की गई है। ड्रामा सीरियल प्यार दीवानगी है में ड्रामे की कहानी राबी और उनके कज़िन मतीन के गिर्द घूमती है, जिसमें राबी की फूफी उनकी मतीन से शादी के ख़िलाफ़ होती हैं क्योंकि मतीन के घर वालों ने उसके रिश्ते से इनकार कर दिया था, लेकिन बाद में वो राबी की शादी मतीन से करवा देती हैं ताकि उसे तंग कर सकें। गुज़िश्ता किस्त में शमीम किचन में माचिस जला रही होती है, जिसे देखकर राबी डर जाती हैं। इस पर शमीम कहती हैं कि डर गई, डरो नहीं, तीलियों से तुम्हें नहीं जलाऊंगी। ये सीन इस कदर फेमस हुआ कि ड्रामे की रेटिंग ने 2 लाइन्स पार कर ली। ड्रामा सीरियल मेरे हमनशी को काफ़ी ज़्यादा मकबूलियत हासिल हुई है। इस ड्रामे की रेटिंग 5.7 है। फेसबुक रील पर इस ड्रामे का कब्ज़ा है। हर तरफ खजस्ता की है धूम। इसमें एक लड़की खजस्ता दिखाई जा रही है जिसके बचपन में ख़ानदान में ऐसे हादसात हुए जो इसके जहन में रह गए। इसकी वालिदा को गुर्दे की तकलीफ़ हुई, लेकिन इलाके में खातून डॉक्टर नसीब ना होने की वजह से
انہیں ہسپتال نہیں لے جایا جا سکا، جس کی وجہ سے ان کی موت ہو جاتی ہے۔ اس لیے وہ ڈاکٹر بننا چاہتی ہے۔ لڑکی نے اس علاقے میں رہتے ہوئے FSC کی ہے، تو میں نے کہاں کچھ دقیانوسی دکھایا، کیونکہ اس لڑکی کے داجی نے الیکشن لڑا ہے، اس علاقے میں کالج بنوایا ہے۔ اس گھر کے جو بڑے دکھائے گئے ہیں، اس لڑکی کے تایا اور ان کے بڑے بیٹے اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وہ اس کو شہر لے کر جاتے ہیں اور اسے امتحان دلواتے ہیں، کیونکہ اسے ڈر ہے کہ کہیں وہ اسے چھوڑ کر چلی نہ جائے۔ وہ پڑھا لکھا نہیں ہے، اس لیے میں ایسی حرکتیں کر رہا ہے، کبھی توڑ پھوڑ کر رہا ہے، کبھی گاڑی کے ٹائر کی ہوا نکال دیتا ہے تاکہ وہ امتحان دینے جا ہی نہ سکے۔ ڈرامے میں دکھانے کی کوشش کی گئی کہ ایک لڑکی نے روایت کو بھی برقرار رکھا، اپنی تعلیم کو بھی اور چیزوں کو بھی سمجھا، یعنی اگر ہم عورت کو آگے لے کر آتے ہیں تو وہ بہتر فیصلے کرتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل موڑ مہارا۔ ویورز، ڈرامہ سیریل موڑ مہارا سوشل گوسپس کا حصہ ہے۔ اس ڈرامے کی ریٹنگ 5.3 ہے۔ ٹی وی 1 سے یہ ڈرامہ شروع ہوا، جس کی کہانی بنیادی طور پر صحرائے چولستان سے لی گئی ہے۔ ہیروئن ماحولیات کا مضمون لاہور سے پڑھ کر واپس اپنے صحرائی قصبے کی حویلی میں آتی ہے اور یہاں کی خواتین کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہے تاکہ ان کی میلوں دور تک پانی نہ بھرنا پڑے اور ان کو گھر کی دہلیز پر پانی مل جائے، مگر وہ عشق ہی کیا جو روح نہ نکال لے۔ ڈرامے میں سیاست ہے، جاگیرداری نظام ہے، سو کالڈ آزادی ہے، ان سب کا متضاد غربت ہے، پیاس ہے، محرومیاں ہیں۔ اگر آپ ڈرامہ دیکھ رہے ہیں تو آپ یہ جانتے ہی ہوں گے کہ سکندر اور روحی کی داستان عشق دوسری قسط سے ہی جھوم رہی تھی، لہٰذا اگلی قسط عشق کی بازیگری کے موقع ہونے کے ہیں، اور عشق مشک چھپائے کب چھپے ہیں، جو یہ چھپ جائے گا۔ یہی کچھ آپ کو ڈرامے میں دیکھنے کو ملے گا، جو بہت ہی زیادہ انٹرٹیننگ اور کافی زیادہ تھرلنگ ہے۔ ڈرامہ سیریل دشمن۔ دشمن PTV کا وہ واحد ڈرامہ ہے جس کی ریٹنگ ہائی لیول پر ہے۔ یہ نسل در نسل پروان چڑھتی خاردار نفرتوں اور دشمنیوں کی ہے کہانی، جس میں وقتاً فوقتاً کھلتے محبت کے پھول آزمائشوں سے گزرتے تلخیوں کے صحرا کو گل و گلزار کرنے کی جستجو کرتے رہتے ہیں۔ نادیہ افغان، سمر انصاری، ایوب کھوسو اور اعجاز نیازی اس ڈرامہ سیریل میں مرکزی کرداروں میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ڈرامہ مرحومہ نائلہ جعفری کی فنی خدمات کو ایک ٹریبیوٹ بھی ہے، جنہوں نے کینسر جیسے موذی مرض سے لڑتے ہوئے اس ڈرامے کو بطور اپنا آخری ڈرامہ ریکارڈ کروایا۔ انہوں نے اماں وڈی کا رول ڈرامے میں پلے کیا۔ کبھی دادی جی اور کبھی اماں وڈی کو جوانی میں محبت ہو گئی تھی اور وہ گھر سے نکل کر محبت کی دنیا بسانے چلے تھے، مگر راجکوٹ کی زمین پر ہی پکڑے گئے۔ دادا جی کی آنکھوں کو روشنی سے محروم کر دیا گیا اور مائی وڈی کے سر کے بال کاٹ کر گنجا کر دیا گیا۔ ایک تہہ خانے میں عمر بھر کے لیے انہیں ڈال دیا جاتا ہے۔ اس ڈرامے کی TRP اسی وجہ سے خاصی ہائی ہے۔ ڈرامہ سیریل چوراہا۔ ڈرامہ سیریل چوراہا آن ایئر ہوتے ہی ریٹنگ کنگ بن گیا ہے۔ ڈرامے کی ریٹنگ 5.8 ہے۔ ڈرامہ سیریل چوراہا میں میکال ذوالفقار اور مدیحہ امام ایک ساتھ نظر آئی ہیں۔ اسد صدیقی اداکارہ زارا نور عباس کے شوہر زارا نور عباس، اسماء عباس کی بیٹی، وہ بھی اس ڈرامے میں میکال اور مدیحہ امام کے ساتھ نظر آئی ہیں۔ ڈرامے میں مدیحہ امام کو فیس بک کا بے تحاشا استعمال کرتے اور لڑکوں سے دوستیاں کرتے دکھایا گیا۔ یہ دوستیاں اسے غلط لڑکے کے جال میں پھنسا دیتی ہیں جو اسے اغوا کر لیتا ہے، جہاں اس کی عزت بھی محفوظ نہیں۔ ڈرامہ دیکھنے والوں کے لیے یقیناً ایک سبق ہے، خاص طور پر ان نادان اور کچے ذہنوں کی لڑکیوں کے لیے جو فیس بک پر ہر کسی کی فرینڈ ریکویسٹ بغیر دیکھے ایکسیپٹ کر لیتے ہیں اور پھر آسانی سے ان کے جال میں ٹریپ بھی ہو جاتے ہیں۔ دیکھنے کے بعد ہمیں بتائیے گا کہ آپ کو اس ڈرامے سے کیا سبق سیکھنے کو ملا۔ ڈرامہ سیریل فراڈ۔ ویئرز، فراڈ کی ریٹنگ 6.2 ہے اور ہماری لسٹ میں یہ سب سے اوپر ہے۔ اس ڈرامے میں احسن خان اور صبا قمر ہیں۔ صبا قمر کا نام ہی ڈرامے کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ صبا قمر کی لائف میں 2 لوگ آتے ہیں۔ پہلے اس کی شادی ایک ایسے شخص سے ہوتی ہے جو حادثاتی طور پر کھو جاتا ہے، پھر اس کی لائف میں احسن خان آتا ہے۔ احسن خان ایک بار پھر سے ڈرامے میں منفی رول پلے کر رہے ہیں، لیکن صبا قمر کا رول بھی دوہری پیچیدگیاں لیے ہوئے ہے۔ ڈرامہ دیکھ کر آپ یہ بات کہنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ ڈرامہ واقعی فراڈ ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگے گی؟ ہمیں کامنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔